जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 2-3 दिनों के बाद दोबारा हाजिर हुआ एक वीडियो लेके जनाब। बस मेरी मसरूफियत ज़्यादातर मेरे जो दूसरे चैनल्स हैं पटवार प्लस उन पे रहती है। 2-3 तरह के नामों के चैनल्स हैं, पटवार प्लस ड्रामास, पटवार प्लस वीलॉग और पटवार प्लस। तो उनकी वीडियोस बनाने में काफ़ी टाइम लगता है। आप दोस्तों को तो मालूम है कि मैं एक यूट्यूबर हूँ, इंटरनेट पे काम करने वाला। फिर इसी तरह मेरा फेसबुक का पेज, उधर बिज़ी होता हूँ, ज़फ़र इकबाल सवाबी वाल इसी नाम से जो है। अच्छा दोस्तों, ये है खैबर पख्तूनख्वा अंजो का इलाका। चूँकि एक वीडियो मेरे इसी पेज पे, इसी चैनल पे जो है वायरल है, तो उसी वजह से मैं हल्की सी जनाब हमारे इंडिया के देखने वाले जो भाई हैं, बहनें हैं, तो उनको थोड़ा सा तंग करने के लिए हल्का फुल्का कह देता हूँ जनाब। नहीं, वाकई ये असल में अंजो का इलाका है, यानी वो खैबर पख्तूनख्वा है जहाँ पे आपकी इंडिया की अंजो यहाँ पे आई है। तो ये वही इलाका है। ये देखें खूबसूरती इसकी, काम करते हुए लोग, सादा तबीयत। अच्छा जी, अपनी मेहनत और मज़दूरी करने वाले। अच्छा दोस्तों, आज का टॉपिक कुछ ऐसा है कि देखिए, इंसान अगर कामयाबी चाहता है तो उसको अल्लाह के साथ कारोबार करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, चंगे हो? खैर जी। आसान तरीका ये है कि आप अल्लाह की राह में ख़र्च करें, अल्लाह के साथ कारोबार करें। तो दोस्तों, ये मेरे साथ भी बहुत दफ़ा हुआ है। 1995 से लेकर 2017 तक मैंने मज़दूरी की, सिक्योरिटी गार्ड रहा, बॉडी गार्ड रहा। जो मुख्तलिफ़ किस्म के लोग होते हैं, कुछ बीच में दुश्मनदार किस्म के, हमारे यहाँ पे उसको दुश्मनदार कहा जाता है, जिनकी दुश्मनियाँ होती हैं, तो वो अपने साथ बॉडी गार्ड और इस तरह के लोगों को रखते हैं। वो मैंने ड्यूटियाँ की। उसके बाद अखबार बेचे, चौकीदारे किए, ऑफिस में काम किया। टीवी पे मैंने एक ख़बर देखी। ख़बर क्या देखी, वहाँ पे एक इंटरव्यू चल रहा था मलिक रियाज का, जो कि हमारे इस मुल्क पाकिस्तान के बहुत नामी गिरामी शख्सियत हैं। तो उनसे जो टीवी पे जो उनके मद्दे मुकाबिल जो दूसरा बंदा बैठा हुआ था, तो उसने पूछा कि भाई मलिक रियाज साहब, आपकी कामयाबी का राज क्या है? इसलिए कि सुना है कि तकरीबन 15-20 साल पहले आप एक छोटे से क्लर्क थे और रोड्स पे और इस तरह की कुछ जो कंस्ट्रक्शन के काम होता है वो आप करते थे, और एक मामूली से क्लर्क थे। तो उसके बाद आप कैसे अरबपति, खरबपति और ये सारे बन गए, और ये क्या कैसे मुमकिन हुआ? कोई करप्शन की, कोई गलत काम किया, कुछ क्या ऐसा हुआ कि आपके पास इतनी दौलत आ गई 15-20 सालों में? तो मलिक रियाज का एक जवाब था, शॉर्ट सा। उन्होंने जवाब ये दिया कि भाई अल्लाह के साथ कारोबार करो, आप भी अल्लाह के साथ कारोबार करो। अगर मुझे वो क्लिप मिल गया तो वो मैं अपनी इस वीडियो में लगाऊंगा, ताकि आप लोगों को यकीन आ जाए, और इंशाल्लाह मिल जाएगा। अच्छा, तो जनाब उनके ये अल्फाज कि अल्लाह के साथ कारोबार करो, उन्होंने बात आगे बढ़ाई, और उन्होंने जन बताया कि भाई देखो, जब मेरी ये बहुत शुरू से आदत है कि जब भी मैं अपनी कोई भी रकम जो मुझे मुनाफा मिलता है मेरे किसी भी प्रोजेक्ट में, मैं उसको निकालता हूँ, उसका 10%, गालिबन 10% उन्होंने कहा था, या जो भी है, तो इस तरह कुछ था। उन्होंने कहा कि मैं निकालता हूं तो मैं अपने मुलाजिमीन को ये बताता हूं कि जब ये जो रकम है उस वक़्त मेरे बाकी कारोबार पे ख़र्च होनी चाहिए, मेरे घर में बाकी मामलात में जमा होनी चाहिए, ख़र्च होनी चाहिए उस पर। जब इस रकम के घर को पहुंचने से पहले या मेरे दूसरे बैंक अकाउंट पहुंचने से पहले जो रकम है, इसमें से जो ज़कात निकाली गई है, सदका खैरात निकाली गई है, वो मुस्तहिक लोगों तक पहुंच जाना चाहिए। ठीक है? तो वो कहते हैं कि मैंने ये जो काम है ये पिछले इतने सालों से शुरू से पकड़ा हुआ है, और इसी तरतीब से जो है मैं ये सारा काम करता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि देखें, अल्लाह पाक के साथ कारोबार करें। तो मैंने जब वो इंटरव्यू देखा, मेरे पास उस वक़्त एक साइकिल होती थी, छोटी सी साइकिल एक होती थी। उस वक़्त मैंने गालिबन 1200-1500 रुपये की ख़रीदी थी, और मेरी औकात यही थी, मैं क्यों झूठ बोलूँ। आगे जाके मेरी ज़िंदगी की और भी आपको चीज़ें पता चलेंगी। तो मैंने जनाब वो जो है तो 1500 रुपये की, 1200 रुपये की मेरे पास एक साइकिल थी, या शायद इससे कम की थी, क्योंकि मुझे कुछ याद पड़ रहा है कि मेरे जहन में 800-900 रुपये पड़ रहा है। बहरहाल इस तरह की एक साइकिल थी। वो साइकिल उस साइकिल पे मैं सवार जा रहा था। तो जब मैं इस्लामाबाद में सऊदी टावर के पास पहुंचा, उस ज़माने में मैं सिक्योरिटी गार्ड की जो है एक जगह नौकरी करता था, और उसके बाद शाम के टाइम पे मुझे अभी थोड़ा सा याद आ रहा है, शाम के टाइम पे मैं सुल्तान राही की कोठी में रहता था। सुल्तान राही जो फिल्म स्टार है, अब मैं वहाँ पे कैसे पहुँचा वो भी बताऊँगा इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी वीडियो में। अच्छा, तो वहाँ पे जो मेरे मामू थे, तो उनके पीछे कमरे में ये केबल वगैरह या ये चीज़ें थी, वहाँ पे मैंने ये वीडियो देखी थी, मुझे थोड़ा सा याद आ गया। अच्छा, उसके बाद जनाब क्या हुआ कि क्योंकि जो ये जो साइकिल पे सिक्योरिटी गार्ड वाली बात आई, तो मुझे पीछे सारी कहानी याद आ गई। बहुत पुरानी बात है, 2015 या इस तरह कुछ हो, इससे बहुत पहले की बात है शायद। बहरहाल जो भी है, लेकिन स्टोरी सुनिएगा।
اچھا اس کے بعد کیا ہوا کہ میں اب سعودی ٹاور کے پاس جب جیسے ہی پہنچا اپنی سائیکل پہ، تو وہاں پہ مجھے جناب زمین پہ بالکل سعودی ٹاور کے سامنے جو بلیو ایریا کا مین روڈ ہے، زمین پہ 30 روپے کے کرارے نوٹ نظر آئے۔ یہ بہت پرانی بات اس لیے لگتی ہے 2015 وغیرہ سے، شاید اس سے پہلے کا وقت ہوگا، اس لیے کہ 30 روپے اس وقت بہت چیز ہوتے تھے۔ تو وہ مجھے پیسے وہاں پہ ملے، وہ میں نے جناب وہاں پہ ان پیسوں کو اٹھایا، لیکن میرے دل میں ایک وہ ملک ریاض کی بات تھی، اور تو میں نے سوچا کہ داؤ لگاتے ہیں۔ میں چلا گیا جس کے پاس میں نے جانا تھا، عید تھی قریب، میں نے عید کی چھٹیاں گزارنے، مجھے اتفاقاً چھٹی ملی تھی اور میں گاؤں میں نے آنا تھا عید کی چھٹیاں گزارنے کے لیے۔ تو میں نے کیا کیا کہ میں نے جناب سائیکل جو ہے نا وہ میں نے کھڑی کرنی تھی وہاں پہ، کیونکہ وہاں پہ کچھ لوگ ہوتے تھے، وہاں پہ ایک مدرسہ تھا بلیو ایریا میں، ہمارے ایک قاری صاحب تھے، نیاز محمد قاری صاحب، ہمارے گاؤں میں ہیں، آج بھی بلیو ایریا کے اسی مدرسہ میں ہیں، محتمم یا اس طرح کے، تو اس زمانے میں بھی تھے۔ میں ان کے پاس گیا تو قاری صاحب کو میں نے سلام دعا کی، بیٹھا، چائے پی، میں نے بتایا جی یہ 30 روپے مجھے رستے میں پڑے ہوئے ملے تھے، تو یہ آپ لے لیجئے گا اور مدرسے میں اپنے خرچ کر لیں۔ اب یہ مطلب ظاہر بات ہے تھوڑی سی ایک رقم تھی، لیکن میرے لیے بہت تھی، اس لیے کہ میں شاید تھوڑی سی اس وقت شاید 1500 1800 یا 2000 تنخواہ لیتا تھا۔ بہرحال میں نے وہ جو ہے ان کو دے دی، انہوں نے لے لی، اور ان کا بالکل میں انشاءاللہ یہ خرچ کروں گا اسی مدرسہ میں قرآن پڑھنے والے بچوں پہ۔ اچھا اس کے بعد ابھی میں وہاں سے اٹھا بھی نہیں تھا کہ انہوں نے کہا ظفر بھائی آپ سائیکل تو یہاں کھڑی کر کے جا رہے ہیں ہمارے مدرسہ میں، تو آپ یہ بتائیں کہ کیا اس پہ ہم جو ہے عید کے دن 2-3 دن بعد 4 دن بعد عید ہے، تو ہم اس پہ یہ اپنے لڑکوں کو دے دیں تاکہ وہ یہاں سے کھالے جمع کر لیں، بکروں کی جو قربانی ہوتی ہے، تو آپ کو اس کے عوض جو ہے وہ 3 دن کی یہ ہوتی ہے، 3 دن کا سارا سسٹم ہوتا ہے کھالے جمع کرنے کا، یہاں پہ جو طالب علم ہیں یہ جمع کرتے ہیں، اور آپ کو اس کے بدلے میں 1 دن کا 100 روپیہ ملے گا۔ میں نے کہا جی اس سے بڑی خوشی کی کون سی بات ہے، 800 روپے یا 900 روپے کی میری سائیکل ہے، اور 3 دن کی مجھے مزدوری جو ہے اس کی 300 روپے مل جائے گی۔ میں بڑا خوش ہوا، میں نے جناب ان کو سائیکل چھونپ دی، اور اس کے بعد میں اگلے دن یا اس طرح کر کے گاؤں آ گیا۔ جب میں واپس گیا تو انہوں نے مجھے 300 روپے دیے اور میری سائیکل بھی دی۔ دوستو وہ میرا پہلا تجربہ تھا، تجربہ کہہ لیں، اللہ کی طرف سے مہربانی کہہ لیں، کیونکہ رستے میں پڑے ہوئے نوٹ مجھے ملے، شاید مجھے آزمایا گیا کہ یہ کیا کرتا ہے، کھاتا ہے یا اللہ کی کسی مسجد مدرسہ میں خرچ کرتا ہے۔ وہ پیسے میں نے دیے مسجد کو، اب اس کے بدلے مجھے 300 روپے کی مزدوری مل گئی۔ اب آپ حساب لگائیں کہ 30 روپے اور 300 روپے میں کتنا ہے، میرا خیال ہے کہ 1 کی بجائے مجھے 10 ملا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہوتا ہے اللہ سے کاروبار۔ تو اس طرح جو ہے میرا وہ فرسٹ یہ تھا۔ بیچ میں پھر میری غریبی تھی، کمزوری تھی، جو میں نہیں کر سکتا تھا، تھوڑا بہت کر لیتا تھا، لیکن وہ مجھے لیکن مجھے میرا یہ تجربہ یاد رہا۔ پھر کرتے کرتے 2017 کے اینڈ پہ مجھے اللہ پاک نے توفیق دی، اور میں نے جناب ایک کام جو ہے وہ اللہ کی ذات کی خوشی کے لیے اور ان کی رضامندی کے لیے شروع کیا۔ اب یہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو وہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ اپنی سٹوری بتاؤں گا کہ نیکسٹ جو ہے میں نے کیا کام کیا، جس کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے اس چھوٹی سی اس نوکری سے نکال کر الحمدللہ، یعنی وہ نوکری بہت اچھی تھی، میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی کام کوئی چیز نوکری بری ہوتی ہے، لیکن جو زیادہ اللہ پاک آپ کو دیتا ہے نا، تو جب زیادہ ملتے تو شکر کرنا چاہیے۔ تو وہ اس نوکری سے مجھے اللہ پاک نے جو ہے نا عزت بخشی، وہاں سے میں نکلا، اور جہاں پہ میں تھوڑی سی پیسوں کی نوکری کرتا تھا، وہاں اللہ پاک نے یہ کیا کہ میں مہینے کے لاکھوں روپیہ کمانے لگ پڑا، لاکھوں، 8-8 10-10 لاکھ روپیہ۔ وہ کیسے ہوا؟ وہ یہی بنیادی طور پہ یہی تھا اللہ پاک کے ساتھ کاروبار۔ ساری سٹوری انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اسی طرح کوئی ویڈیوز ٹائم ملتے ہی بناؤں گا، جب میں فریش ہونے کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے اپنے آباء و اجداد، باپ دادی کی ان زمینوں پہ، یہ ان کی یادیں ہیں، یہاں پہ جب آتا ہوں تو ویڈیو بھی بنا لیتا ہوں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا اپنا یہ خیبر پختونخوا کا علاقہ، انجو کا یہ علاقہ، انڈیا والی انجو کا یہ علاقہ، یہ بھی دکھاؤں گا، یہ خوبصورت علاقہ، اور جناب اگلی سٹوری بھی بتاؤں گا۔ تو کاروبار کریں اللہ پاک کے ساتھ تاکہ آپ کامیاب رہیں۔ میرے پیج کو، اس ویڈیو کو لائک فالو ضرور کریں۔ آپ کا دوست ظفر اقبال سواد اقبال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔